बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और बात करने लगे हैं कि इमरान खान का खेल खत्म कैसे खत्म, इसको देखते हैं। इसके साथ साथ दुनिया में ऐसी मिसाल कहीं नहीं मिलती। ये मिसाल क्या है और जिस बात से हम अपने शो का आगाज करने जा रहे हैं वो है जनाब के सारा ऐवान फारिग पार्लियामेंट ने अदालती फैसला मुस्तरद कर दिया। जनाब मोअज़्ज़ज़ अदालत की तरफ से फैसला आया था। फैसला 3 रुकनी बेंच ने सुनाया था, जिसमें इलेक्शन कमीशन को 14 मई को इलेक्शन कराने का हुक्म दिया गया था और उस फैसले में वाज़ेह तौर पर अहकामात दिए गए थे कि फलां डेट को जो है इलेक्शन कमीशन कागजात की जांच पड़ताल करेगा, फलां डेट तक इंतखाबी निशान अलाट किए जाएंगे। और इसके साथ साथ चूंकि इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ अपनाया था कि इलेक्शन कमीशन तो सिर्फ इलेक्शन करवा सकता है, उसको इलेक्शन करवाने के लिए साथ में बहुत से अदारों की मावनत की ज़रूरत होती है, सिक्योरिटी फराहम करने के लिए सिक्योरिटी अदारों की ज़रूरत होती है, फंड के लिए वजारत खजाना से फंड के लिए जो है वो वजारत खजाना की तरफ इलेक्शन कमीशन को देखना पड़ता है। तो भाई चूंकि इलेक्शन के लिए फंड दरकार होते हैं, अब ये तमाम अदारों ने माजरत की थी चूंकि मुल्की हालात जैसे थे उनमें इलेक्शन मुमकिन नहीं था। उन्होंने वाज़ तौर पे माजरत का जो है रवैया अपनाया था कि भाई वो कैसे प्रोवाइड करें, जबकि मुल्क कशकोल लेकर IMF के दरवाजे पे खड़ा है। सिक्योरिटी अदारे एक तरफ दहशत गर्दी से नबरदाजमा हैं, दूसरी जानब मुल्क के अंदर जो है वो मरदमशुमारी हो रही है। तो ऐसे में कैसे इलेक्शन हो सकते हैं, वो मजीद फोर्स नहीं दे सकते। बहरहाल भाई अदालत ने फैसला सुना दिया और इसके साथ साथ अदालत ने इलेक्शन कमीशन को हिदायत जारी की कि भाई आपने 11 तारीख तक अदालत को आगाह करना है कि उसे फंड मिला है या नहीं मिला। अब जिस वक्त ये फैसला आया उस फैसले से ऑलरेडी ये सियासी बहरान अदालती बहरान में बदल चुका था और इस फैसले पर या जिस वक्त ये समाअत हो रही थी उस वक्त हुकूमत, तमाम सियासी जमातों और पाकिस्तान बार कौंसिल से की तरफ से अदालत से इस्तदा की गई थी कि इस मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। उनकी इस्तदा अदालत ने मुस्तरद कर दी थी और इस्तदा मुस्तरद होने के बाद तमाम सियासी जमातों ने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया था कि वो इस फैसले को कबूल नहीं करेंगे। नून लीग के कैद में नवाज शरीफ ने तो वाज़ेह तौर पर दो टोक कह दिया था कि जब बेंच कबूल नहीं तो फैसला कैसे कबूल होगा। और वही हुआ भाई। जब फैसला आया, फैसला आने के बाद यूथ के तो बहुत ज्यादा खुश हो गए कि भाई फैसला आ गया, 14 मई को इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन के बाद वो जीत कर दोबारा असेंबली में इमरान खान साहब पहुंच जाएगा। तो भाई थोड़ी ठंड रखी। ये फैसला जब पर गवर्नमेंट का रिएक्शन आया, गवर्नमेंट जो है शहबाज शरीफ की अपनी कबीना के साथ बैठक हुई, क्योंकि वजीर आजम खुद तो कुछ नहीं कर सकते ना, कबीना की मावनत के साथ ही उन्हें चलना पड़ता है। तो कबीना की मुशावरत के बाद मामला जो है कबीना और वजीर आजम ने पार्लियामेंट की कोर्ट में गेंद फेंक दी थी। आज भाई पार्लियामेंट में इस अदालती फैसले पर खूब चर्चा हुआ, खूब डिबेट हुई और इसके बाद पार्लियामेंट ने मुत्तफिका तौर पर करारदाद पेश की जो कि इस अदालती फैसले को मुस्तरद किया गया। मुश्तरका तौर पर पार्लियामेंट ने इस फैसले को मुस्तरद कर दिया और इसके साथ साथ काबीना और वजीर आजम को पाबंद किया गया कि वो इस फैसले पर कतई अमल दरामद नहीं करवाएंगे। अब जनाब जब अदालत पार्लियामेंट की तरफ से ये करारदाद पेश कर दी गई, अदालती फैसला मुस्तरद कर दिया गया, तो चूंकि अदालती फैसलों पर या अदालती अहकामात पर अमल दरामद गवर्नमेंट करवाती है, यही सरकारी अदारे करवाते हैं और ये तमाम अदारों को चलाने वाला कौन होता है? वजीर आजम होता है। वजीर आजम अगर अदालती अहकामात पर अमल नहीं करवाएगा तो उसे तौहीन अदालत लगेगी, उस पर तौहीन अदालत लगेगी और तौहीन अदालत में वो घर जा सकता है। लेकिन चूंकि अब तो सारे ऐवान ने मुश्तरका तौर पर आपने वजीर आजम को पाबंद कर दिया कि भाई वो इस फैसले पे अमल दरामद नहीं करवाएगा। वो किसका वजीर आजम है? ऐवान का वजीर आजम है।
عوام کو کس نے منتخب کیا؟ عوام نے منتخب کیا. تو بھائی عوام کے وزیر اعظم کو جو عوام نے فقہ جو فیصلہ دیا ہے یا عدالتی فیصلہ مسترد کر دیا، اب تو یہی ہے کہ پورا ایمان فارغ ہو گیا، سارے ایمان پر جو ہے توہین عدالت لگ گئی. اور دنیا کی تاریخ میں ایسی کہیں مثال نہیں ملتی. آپ پوری دنیا کی تاریخ کھنگال لیں، ڈھونڈ لیں، کہیں میں بھی ایسی مثال نہیں ملے گی کہ عدالتی فیصلے کو پارلیمنٹ مسترد کر رہا ہو. یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے، اور وہ بھی اس لیے کہ صرف ایک لاڑلے کے لیے الیکشن چاہیے تھا، کیونکہ وہ اس کی مانگ الیکشن تھی. تو بھائی وہ فیصلہ جو ہے اب مسترد ہو چکا ہے، اور سارا ایمان چونکہ توہین عدالت کی ذات میں آتا ہے. لیکن یہ فیصلہ مسترد ہونے کے بعد جو واضح پوزیشن بن گئے ملک میں، جو الیکشن کی سرگرمیاں تھی یا الیکشن کی وہ جو یوتھ یوم تشکر منا رہے تھے، یا وہ ساری سرگرمیاں ماند پڑ گئی. کیونکہ بھائی اب پورے پارلیمنٹ کو تو آپ فارغ نہیں کر سکتے. یا تو عدالت یہی ہے کہ پورے پارلیمنٹ کو گھر بھیج دے اور الیکشن کا اعلان کر دے. ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا قانون میں تو کہیں نہیں ہے، شاید ہو جائے پاکستان میں. تو بھائی بہرحال جناب اب یہ ہے کہ چونکہ الیکشن مسترد کا جو فیصلہ تھا وہ مسترد کر دیا گیا، تو اس کے بعد عمران خان صاحب کا بھی کھیل ختم ہو گیا. کیونکہ عمران خان صاحب کا کھیل تو اسی دن ختم ہو گیا تھا کہ جس دن وہ وزیر اعظم ہاؤس سے نکلے تھے، اور وزیر اعظم ہاؤس سے نکلنے کے بعد بجائے اسمبلی میں بیٹھنے کے، اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کے، انہوں نے سڑکوں کا راستہ چنا. انہوں نے اسمبلی کو عزت و مقام نہیں بخشا کہ اب بھائی آپ چلو وزیر اعظم سے ہٹا دیے گئے، آپ اپوزیشن کے طور پہ تو کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. اور پھر اپنی ہی جال جو دوسروں کے لیے وہ بچھاتے رہے، وہ اپنے جال میں پھنستے گئے. اور آج پوزیشن یہ آ گئی کہ بھائی سیاسی بحران عدالتی بحران میں تبدیل ہوا، اور اب یہ عدالتی بحران جو ہے اس نے پارلیمنٹ اور جو ہے وہ عدالت کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیا. حالانکہ یہ ممکن ہی نہیں ہے یار. پارلیمنٹ وہ ادارہ ہے جو کہ تمام اداروں کی ماں ہے. پارلیمنٹ وہ ہے جو کہ آئین کو جنم دیتا ہے، اور آئین کی تشریح کون کرتے ہیں؟ عدالت کرتی ہیں. عدالتیں آئین کی تشریح کرتی ہیں. تو بھائی اب جو آئین بنانے والے ہیں وہی عدالت کا فیصلہ قبول نہیں کر رہے، تو اس سے بڑی بات کیا ہوگی؟ اس سے بڑا بحران کیا ہوگا؟ یہ ایک بہت بڑا بحران ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کا کبھی کھیل ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اب اسے الیکشن تو نہیں ہونے. یہ ایک واضح اور تمام قوتوں کو اب بات سمجھ آ چکی ہے. جو غیر پارلیمانی قوتیں تھی، یا جو سوچ رہی تھی، یا جو لوگ کہہ رہے تھے کہ ہماری ساری محنت ضائع ہو گئی، یا جن کی آڈیو آ رہی تھی کہ نہیں ہر صورت الیکشن کروانا ہے، عمران خان کو حکومت میں پہنچانا ہے، ان سب لوگوں کی امیدوں پہ پانی پھر گیا. کیونکہ بھائی پارلیمنٹ نے کھل کر کہہ دیا ہے، حکومت نے کہہ دیا. تو ایسے میں اب الیکشن تو ہو نہیں رہا. ویورز وی لاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.